learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अन्नमल आयत 21। ला उअज़्ज़िबन्नहु, अलबत्ता मैं ज़रूर सज़ा दूंगा उसे, अज़ाबन शदीदा, शदीद सज़ा। औला अज़बहन्नहु, या यकीनन मैं उसे ज़रूर ज़िबा कर दूंगा। औला यातियन्नी, या वो लाज़मन मेरे पास लेकर आएगा, बिसुल्तान मुबीन, कोई वाज़िह दलील। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हुदहुद पर नाराज़ होकर धमकी देने लगे कि मैं उसे सख्त सज़ा दूंगा या यकीनन उसे कत्ल कर दूंगा, यानी अपने पीछे रह जाने के लिए कोई माकूल उज़र और वाज़िह दलील उसको पेश करना पड़ेगी। ये सुलेमान अलैहिस्सलाम के तकवे की दलील है, क्योंकि हुदहुद की गैर हाज़िरी में कोई माकूल उज़र भी हो सकता है। फ़माकसा, तो वो ठहरा, गैरा बईद, थोड़ी देर। फ़क़ौला अहत्तु, फिर कहा मैंने अहाता किया, बिमालम तुहित बिही, एक बात का जिसका तूने अहाता नहीं किया। वजिअतुका मिन सबइन, और मैं सबा से आपके पास लाया हूँ, बिनबइन यकीन, एक यकीनी खबर। हुदहुद सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर हुआ। वो तवील अरसे तक गैर हाजिर न रह सका, क्योंकि सुलेमान अलैहिस्सलाम मामलात पर गहरी नज़र रखते थे। लश्कर में उनकी हैबत भी बहुत थी। हुदहुद उनके पास आकर बताने लगा कि मैं ऐसी खबर लेकर आया हूँ जिससे आप और आपके लश्कर नावाकिफ़ हैं। मैं आपके पास मुल्क सबा से सच्ची और यकीनी खबर लाया हूँ जिसमें कोई शक नहीं। इस खबर के बाद हुदहुद से कत्ल और अजाब दोनों का ख़तरा दूर हो गया। इन्नी वजदतु इम्रअतन, यकीनन मैंने एक औरत को पाया, तमलिकुहुम, जो उन पर हुक्मरानी करती है, व ऊतियत मिन कुल्ली शैइन, और उसे हर किस्म की चीज़ें अता की गई हैं, वलहा अर्शुन अज़ीम, और उसका बहुत बड़ा तख्त है। हुदहुद ने कहा कि मैंने यमन में कबीला सबा पर एक औरत को हुकूमत करते पाया है। वो सबा की मलका बल्कीस बिन शराहील थीं। इब्न अब्बास फरमाते हैं उनका लाखों का लश्कर था, 12,000 सिपा सलार थे, और हर सिपा सलार के मातहत 1-1 लाख फौज थी, और उनके दरबारी मुशीर 312 थे, जिनमें से हर एक के मातहत 10-10 हज़ार का लश्कर था। ये मारब की सरजमीन पर हुकूमत करती थीं, जो सनआ से 3 मील दूर है। उनकी सल्तनत का अक्सर हिस्सा मुल्क यमन में था। अल्लाह ताला ने उन्हें सब कुछ दे रखा था। मुल्क की तमाम चीज़ें मुहैया थीं। उनके पास एक रोबदार जड़ाओ तख्त भी था, जिसको देखकर इंसान हैरान रह जाए। उसमें तरह तरह के हीरे जवाहरात जड़े हुए थे। इब्न कसीर। वलहा अर्शुन अजीम, यानी वो तख्त हैरान कुन है जिस पर मलका बैठती है। तख्त का अजीम होना मुमलिकत के अजीम होने की दलील थी। वजदतुहा, और पाया मैंने उसे, व कौमहा, और उसकी कौम को, यसजुदून लिशम्सी मिन दूनिल्लाह, कि वो अल्लाह के सिवा सूरज को सजदा करते हैं। वज़य्यना लहुमुश शैतानु अमालहुम, और शैतान ने उनके अमाल उनके लिए खुशनुमा बना दिए हैं। फसद्दहुम अनिस सबील, और उन्हें सीधी राह से रोक दिया है। फ़हुम ला यहतदून, सो वो हिदायत नहीं पाते। हुदहुद ने दुनियावी हालात की खबर देने के बाद उनके दीनी हालात की खबर दी कि मलका और उसकी कौम सूरज की परस्तिश करते हैं। शैतान ने उनके बुरे अमाल उनके सामने मुज़य्यन कर दिए हैं। अब उन्हें अपने अमाल हक नज़र आते हैं। उसने उनकी कौम को और उनकी मलका को सीधे रास्ते से रोक दिया है, और उन्हें अब कोई रास्ता नहीं मिलता कि वो अल्लाह ताला के आगे झुकें और उसकी मखलूक के आगे ना झुकें। अल्लाह यसजुदू लिल्लाही, ये कि वो अल्लाह ताला को सजदा नहीं करते। अल्लाज़ी युखरिजू, वो जो निकालता है, अलखबअ, छुपी चीज़ को, फिस समावाति वल अर्द, आसमानों और ज़मीन में से, व यअलमु मा तुख्फूना, और वो जानता है जो कुछ तुम छुपाते हो, व मा तुअलिनून, और जो कुछ तुम ज़ाहिर करते हो। यानी उस ज़ात को सजदा नहीं करते जो नबातात के बीज निकालता है और सीनों के छुपे हुए भेद जानता है, जो आसमानों और ज़मीन के दूर दराज गोशों में रहने वाली छोटी से छोटी मखलूक का इल्म रखता है। वो ज़मीन के राज भी तब ज़ाहिर करेगा जब सूर फूंका जाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, वमा मिन गाइबतिन फिस समाइ वल अर्दी इल्ला फ़ी किताबिम मुबीन, और आसमान और ज़मीन में कोई गायब चीज़ नहीं मगर वो एक वाज़ेह किताब में है। सूरह नमल 75। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाह ताला जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, रब्बुल अर्शिल अज़ीम, जो अर्श अज़ीम का रब है। अल्लाह ताला ही इबादत का मुस्तहिक है, मोहब्बत उसी के लायक है, क्योंकि उसकी सिफ़ात कामिल और सारे इनामात उसी की तरफ से हैं जो इबादत को उसके लिए वाजिब करते हैं। अर्श इलाही कायनात की सबसे अजीम और सबसे बरतर खैर है, इसलिए उसकी मलकियत का जिक्र किया गया। ये वाज़े किया गया कि मलका सबा का तख्त बड़ा है, लेकिन अर्श अज़ीम से उसे कोई निस्बत नहीं। काला सनंजुर, उसने कहा हम जल्द ही देखेंगे। असदक्ता, क्या तुमने सच कहा। अम कुंता मिनल काज़िबीन, या तुम झूठों में से हो। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद की दनाई का एतराफ़ करते हुए कहा, हम देखेंगे, तहकीक करेंगे कि ये सज़ा से बचने के लिए तुम्हारी जानिब से एक तदबीर है या वाकई ये सच है।
اذهب بکتابی ھذا، میرا یہ خط لے جاؤ، فألقہ الیہم، پھر ڈال دو اسے ان کی طرف، ثم تولی عنہم، پھر ہٹ جاؤ ان سے، فانظر ماذا یرجعون، پھر دیکھو کیا کچھ وہ جواب دیتے ہیں۔ سلیمان علیہ السلام نے ہدہد سے کہا کہ میرا یہ خط لے جاؤ جو انہوں نے بلقیس کے نام لکھا تھا۔ ہدہد خط کو لے کر اڑا اور ان کے خلوت خانے میں ڈال دیا اور ادب سے ایک طرف ہٹ گیا۔ فانظر ماذا یرجعون، یعنی پھر دیکھنا کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں۔ ملکہ نے خط اٹھایا، اسے پڑھا کہ اس میں کیا لکھا ہے۔ قالت یا ایھا الملأ، اس نے کہا اے سردارو، انی القی الی کتاب کریم، یقیناً میری طرف ایک عزت والا خط ڈالا گیا ہے۔ ملکہ نے اپنے سرداروں کو مخاطب کر کے کہا کہ میرے پاس ایک معزز آدمی کا خط آیا ہے جو زمین کے سب سے بڑے بادشاہ کی طرف سے آیا ہے۔ انہ من سلیمان، یقیناً وہ سلیمان کی جانب سے ہے، وانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور یقیناً وہ اللہ تعالیٰ کے نام سے ہے جو وسیع رحمت والا نہایت رحم والا ہے۔ ملکہ نے خط کے مضامین کو پڑھ کر سنانا شروع کیا۔ یہ خط سلیمان علیہ السلام کی طرف سے ہے اور یہ بسم اللہ سے شروع کیا گیا ہے۔ اس آیت سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ خط کا آغاز بسم اللہ سے کرنا اور اپنے نام سے ابتدا کرنا مستحب ہے۔ علماء کرام کا قول ہے کہ سلیمان علیہ السلام سے پہلے کسی نے خط میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھی۔ ابن کثیر، اللہ تعلو علیہ، کہ نہ تم سرکشی کرو مجھ پر، واتونی مسلمین، اور آ جاؤ میرے پاس فرما بردار بن کر، یعنی میرے مقابلے میں بڑے مت بنو، میرے احکامات کو مان جاؤ اور میرے پاس فرما برداروں کی طرح آ جاؤ۔ سلیمان علیہ السلام کے خط سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انبیاء بادشاہوں کو اسلام قبول کرنے کے لیے دعوت دیتے تھے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بادشاہوں کو دعوت دی۔ قالت یا ایھا الملأ، اس نے کہا اے سردارو، افتونی فی امری، جواب دو مجھے میرے معاملے میں، ما کنت قاطعۃ امرا، میں کسی معاملے کا فیصلہ کرنے والی نہیں ہوں، حتی تشہدون، یہاں تک کہ تم میرے پاس حاضر ہو۔ ملکہ بلقیس نے دانش مندی سے سرداروں کو جمع کیا اور کہنے لگی کہ کیا ہم اطاعت قبول کر لیں یا کچھ اور کریں؟ میں حکومت کے کسی معاملے کا فیصلہ تمہارے مشورے کے بغیر نہیں کرتی۔ یہ ملکہ کے حسن سیاست اور اس کی حکمت کی دلیل ہے۔ قالوا نحن اولو قوۃ، انہوں نے کہا ہم قوت والے ہیں، واولو بأس شدید، اور سخت جنگجو بھی ہیں، والامر الیک، اور فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، فانظری ماذا تأمرین، سو آپ دیکھ لیں کہ آپ کیا حکم دیتی ہیں۔ سرداروں نے مشورہ دیا کہ جہاں تک طاقت اور جنگ کا سوال ہے، ہماری فوج باقاعدہ مسلح ہے اور ہم زبردست طاقت کے مالک اور جنگجو ہیں، آگے معاملہ آپ کے اختیار میں ہے، آپ جیسے حکم فرمائیں ہم اسے پورا کرنے کے لیے حاضر ہیں، نہ تو ہم کمزور ہیں اور نہ ہمیں کوئی اندیشہ ہے، اگر آپ جنگ کا اشارہ کریں گی تو ہم ہر طرح سے تیار ہیں۔ سردار اپنی رائے پر قائم رہنے کی بجائے ملکہ سے کہنے لگے کہ آپ جو رائے دیں گی اسی کو اختیار کریں گے، کیونکہ وہ ملکہ کی خیر خواہی اور عقل مندی کو جانتے تھے۔ قالت، وہ کہنے لگی، ان الملوک، یقیناً بادشاہ، اذا دخلوا قریۃ، جب کسی بستی میں داخل ہوتے ہیں، افسدوہا، اسے خراب کر دیتے ہیں، وجعلوا اعزۃ اہلھا اذلۃ، اور اس کے عزت داروں کو ذلیل کر دیتے ہیں، وکذالک یفعلون، اور اسی طرح وہ لوگ کریں گے۔ ملکہ سبا نے جنگ کا انجام واضح کر کے صلح کی طرف مائل کرتے ہوئے کہا کہ بادشاہ جب کسی بستی میں داخل ہوتے ہیں تو قتل اور غارت گری کرتے ہیں، گھروں کو برباد کرتے ہیں اور لوگوں کو قیدی بنا لیتے ہیں، وہاں کے معزز لوگوں کو ذلیل کرتے ہیں، اس لیے جنگ والا معاملہ تو درست نہیں ہے۔ وَكَذَلِكَ يَفْعَلُونَ، ملکہ کے الفاظ پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ ایسا ہی کرتے ہیں۔ ملکہ سبا کی گفتگو سے اس کی شخصیت کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ وہ فطرتاً تباہی اور بربادی کو ناپسند کرنے والی تھی۔ وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ، اور بے شک میں بھیجنے والی ہوں ان کی طرف، بِهَدِيَّةٍ، ایک ہدیہ، فَنَاظِرَةٌ، پھر دیکھنے والی ہوں، بِمَا يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ، کس چیز کے ساتھ لوٹتے ہیں بھیجے ہوئے۔ ملکہ نے کہا کہ میں ان کی طرف تحائف بھیجتی ہوں کہ ہدیہ اس کی رائے اور ارادے کو بدل دیتا ہے یا نہیں، پھر دیکھتی ہوں کہ قاصد کیا جواب لے کر آتا ہے۔ ملکہ نے صاحب رائے لوگوں کو ہدیوں کے ساتھ روانہ کیا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائیں، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔